बहू बिगड़े हुए खानदान की थी। शौहर के घर से निकलते ही हम दोनों माँ बेटी को रस्सियों से बांध देती। उसके कमरे से गैर मर्दों की आवाजें आती थी। एक दिन मैं बेटे को हकीकत बताने के लिए घर बुलाया, मगर बहू के कमरे में गई तो होश उड़ गए, क्योंकि वो तो अम्मी मुझे पैदा करके दूसरी दुनिया में चली गई। अब्बू और दादी ने पाला। जिससे शादी हुई वो भी मेरी तरह हालात का मारा हुआ था। मेरी वलीद से शादी हुई तो हम दोनों को रुखसती के वक्त वालिदैन के ना होने का शिद्दत से एहसास हुआ कि ये वो वक्त था जब माँ बाप की दुआएं नई मंजिलों की तरफ सफर करते हुए साथ होती हैं। रुखसती के वक्त कई डर खौफ साथ थे। मैं गैर लोगों में जा रही थी। एक अजनबी को अपना समझना था। कुछ खबर न थी कि आइंदा क्या हालात दरपेश होंगे। वलीद अच्छे इंसान थे। हम एक दूसरे के सच्चे और मुखलिस जीवन साथी बन गए। हम दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे। इसीलिए मुश्किल और अच्छे दिनों में ही हम दोनों ने एक दूसरे का साथ न छोड़ा। वलीद बीए पास थे। कोई सिफारिश न थी, इसीलिए अच्छी नौकरी के लिए बहुत कोशिश की, मगर बदकिस्मती से कहीं नौकरी न मिली तो एक जनरल स्टोर पर सेल्समैन हो गए। दिन भर मेहनत करके रात को थके हारे घर आते। मैं उनकी बहुत खिदमत करती, वक्त पर गर्म खाना और हर शय हाथ में देती। वो कुछ देर आराम करने के बाद पढ़ने बैठ जाते ताकि अपनी काबिलियत बढ़ा सकें। अच्छी नौकरी की उम्मीद दिल में लिए वो प्राइवेट तौर पर पढ़ते रहे और कई कोर्सेज कर लिए। तब मैं सारा दिन घर का काम करती थी और वो मेहनत मशक्क़त से मेरे लिए खुशियों का एहतमाम करते थे। हम छुट्टी के दिन सैर पर जाते थे। कर्ज खुशहाली के ख्वाब सजाए हम हंसी खुशी वक्त गुजार रहे थे। शादी को साल गुजर गया और मैं मां न बन सकी तो हम दोनों को फिक्र हो गई कि आखिर इसके पीछे क्या मसला है। एक लेडी डॉक्टर से इलाज करवाया। तमाम रिपोर्ट्स ठीक थी, मगर धीरे धीरे वक्त गुजरता गया और हमारी शादी को 5 बरस गुजर गए, मगर औलाद की खुशी न मिली। तब मैं बहुत हसास हो गई। बात बेबात पर आंखें छलक जाती थी। टीवी पर वो इश्तिहार न देख सकती थी जो बच्चों से मुताल्लिक होते थे। मेरे शौहर मुझसे बच्चों के ना होने के बारे में बिल्कुल बात नहीं करते थे। वो इस मौजू को ना छेड़ते थे कि कहीं मैं उदास ना हो जाऊं। मेरा यूं ख्याल रखते थे जैसे कोई हथेली के छाले का करता है। दूसरी तरफ मेरे शौहर मुसलसल तरक्की की कोशिशों में लगे हुए थे। मुख्तलिफ जगह अच्छी नौकरी के लिए दरखास्तें देते रहे। आखिर अल्लाह ने मेरी और मेरे शौहर की दुआएं सुन ली और उनको एक बहुत अच्छी मुलाजमत मिल गई। दफ्तर से गाड़ी भी मिली, क्योंकि बाहर का काम भी करना होता था। अब मेरी जिंदगी कुछ पुरसुकून हो गई। शौहर को नौकरी मिलने से जिंदगी की कुछ आसाइशें मयस्सर आ गई थी, मगर औलाद की कमी थी जो दिल में कांटे की तरह खटकती थी। खुदा सबकी सुनता है, बिलाखिर हमारी भी सुनी। शादी के 8 बरस बाद मुझे औलाद की खुशी से हमकिनार किया। मेरे शौहर बेहद खुश थे। घर के काम को हाथ न लगाने देते थे। मैं ज्यादा से ज्यादा आराम करूं। वक्त तेजी के साथ गुजर गया। आखिर वो दिन भी आ गया जिसका हम सबको इंतजार था। अल्लाह ने एक खूबसूरत बेटा अता किया, लेकिन कुछ कमजोर था। आए दिन उसकी सेहत खराब रहती और हम परेशान रहते। सच है कि किसी नेमत से ज्यादा कदर तभी होती है जब वो मुश्किल से मिलती है। हम दोनों भी ज्यादा इबादत गुजार हो गए। बच्चे की सेहत के लिए दुआएं करते, तहज्जुद के बाद उसकी लंबी उम्र की दुआ मांगते, और ये भी कि वो नेक और अच्छा हो। 3 साल बाद वो बहुत सेहतमंद, तंदुरुस्त और तवाना हो गया। अपनी प्यारी प्यारी बातों से हमारे दिल को बहलाता और हंसाता। उसके आने के बाद हम बहुत खुश थे। एक बार फिर मैं उम्मीद से हो गई। इस दफा बेटी हुई, जिसका नाम सोनिया रखा। उमर और सोनिया दोनों एक जैसे थे। साथ साथ खेलते तो दिल खुशी से भर जाता था और आंखें ठंडी होती। सच है कि औलाद बड़ी नेमत है। वक्त तेजी से गुजरता रहा। दोनों बच्चे स्कूल जाने लगे। घर के अखराजात भी बढ़ गए। मेरे शौहर ने सोचा क्यों ना मुलाजमत के साथ कोई और बिजनेस कर लूं ताकि रिस्क हलाल में इजाफा हो। एक दोस्त के साथ कारोबार कर लिया। वो तिजारत करता था। एक रोज दोनों माल लेने पेशावर गए। वापसी में इस्लामाबाद के करीब बम धमाके में जाँ बहक हो गए। हादसा एक असलहे के डिपो में ममनुआ इलाके में हुआ था। ये वहां से इत्तेफाकन गुजर रहे थे। गाड़ी तबाह हो गई और बहुत से राहगीरों के परखच्चे उड़ गए। जब हमको इत्तला मिली, मैंने ये खबर सुनकर बेहोश हो गई। मोहल्ले की एक औरत ने मुझे और बच्चों को संभाला। मेरी हालत देखकर बच्चे भी सहम गए। दोनों अभी कम उम्र थे, जिंदगी और मौत को नहीं समझते थे। जब उनको बताया गया कि उनका बाप अब इस दुनिया में नहीं रहा, तो वो मुझसे लिपट गए। कड़े से कड़ा वक्त भी आखिर गुजर ही जाता है। सब्र से काम ना लेती तो
कैसे मासूम बच्चों की परवरिश कर पाती। खुशियों ने आंगन में कदम ही रखा था कि बहारें लुट गईं और खिज़ां का मौसम मुकद्दर हो गया। वो दिन याद आता है तो कलेजा मुंह को आता है, जब बच्चे बाप के इंतजार में सोते ना थे और मैं उनको झूठे लफ्जों से बहलाती थी कि आ जाएंगे, अभी दफ्तर के काम से गए हैं, सो जाओ, जब आएंगे तो जगा दूंगी। वो खिलौने लेने गए हैं, लेकिन कब तक? मरने वाले कब वापस आते हैं? कई रोज तक मैंने खाना ना पकाया था। मोहल्ले की औरतें खाना लाकर मेरे बच्चों को खिलाती। मुझ पर तो आसमान ही टूट पड़ा था। अपने शौहर के बगैर कैसे खाती? भूख खत्म हो गई थी। जिंदा रहने की खातिर चंद नवाले निगलती और पानी पी लेती। औरतों ने समझाया कि होश करो, तुम पर अब 2 बच्चों की भारी जिम्मेदारी है। ऐसा करोगी तो बीमार हो जाओगी। तुम्हारे बच्चे कौन संभालेगा? इनको पढ़ाना लिखाना, स्कूल भेजना और तमाम रिस्क की फिक्र करनी है। होश आया तो घर में खाने को कुछ ना था। नौकरी ढूंढने निकल पड़ी। अब जिंदगी का मकसद सिर्फ इन बच्चों को परेशानियों से बचाना था और एक काबिल इंसान बनाना था। मैंने स्कूल टीचर की मुलाजमत कर ली और वक्त गुजरता गया, यहाँ तक कि मेरे बच्चे पढ़ लिख गए। अब ये दोनों जवान थे, वो जिंदगी के दुखों को सहने के काबिल हो चुके थे। लेकिन बाप का खला जो रहा वो कभी पूरा ना हो सका। वो अब भी रोजाना ही अपने बाप को याद करते थे। उमर को अब मुलाजमत मिल गई और उसने घर का खर्चा उठा लिया। सोनिया भी बीए कर चुकी थी, उसने बीएड किया और टीचर हो गई। वो अब मुझे मुलाजमत नहीं करने देते, कहते थे कि आपने बहुत काम कर लिया, अब आपके आराम का वक्त है। हमारी फिक्रें दूर हो गईं तो बच्चों की शादी की फिक्र लग गई। मैंने बहुत सब्र से काम लिया था, बच्चों के सामने थकन को भी जाहिर न करती थी। बीमार होती तब भी काम पर जाती थी। मेरे बच्चों को किसी बात का पता न था। अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल की खातिर अपनी भरी जवानी मिट्टी बना ली। नए कपड़े सालों न खरीदती, बच्चों को अच्छा खिलाती, खुद रूखी रोटी खा लेती थी, लेकिन उनको पता न चलने देती थी। अपनी छोटी से छोटी ख्वाहिश भी पूरी न करती थी, ताकि मेरे बच्चे किसी चीज़ को न तरसें। जिंदगी की मुश्किलों ने मुझे वक्त से पहले बूढ़ा कर दिया। एक रोज़ बेटे ने मजबूर किया कि हम नए घर चले जाते हैं और ये पुराना मोहल्ला छोड़ देते हैं। तब मैंने उसे बहुत मना किया, क्योंकि मैंने सारी ज़िंदगी इसी मोहल्ले में तो गुजारी थी। मोहल्ले वाले मेरे दुख सुख से वाकिफ और खुशी गमी के साझी थे, लेकिन बेटा ना माना। नई नस्ल की अपनी सोच होती है। बेटे ने घर ना बेचा, लेकिन इसे किराए पर उठा दिया और हम नए घर में चले गए। यूं उसने मेरी बात भी रखी और अपनी ख्वाहिश भी पूरी कर ली। उमर को जल्द जल्द तरक्की मिलने लगी, आला ओहदे पर लग गया। तब वो देर से घर आने लगा। एक रोज मैंने कसम देकर कहा कि सच बताओ, क्यों देर से घर आते हो, कहाँ वक्त गुजारते हो? उसने दबे लफ्जों में बता दिया कि एक लड़की से दोस्ती है और उसके साथ घूमता फिरता हूँ। हम दोनों शादी करना चाहते हैं। शुक्र है कि उसने सच बता दिया और मैंने भी इजाज़त दे दी। उसकी शादी धूमधाम से उसकी पसंदीदा लड़की से ही कर दी। जब सारा बहू बनकर घर आई, पता चला कि वो दौलतमंद मगर लापरवाह वालिदैन की बिगड़ी हुई औलाद है, जिसको बड़ों के अदब का इल्म था और ना छोटों का लिहाज था। उसकी तरबियत पर वालिदैन ने कोई तवज्जो नहीं दी थी। वो अपने अपने मशागिल में गुम रहे और बच्चों ने नौकरों के रहमो करम पर बड़े हो गए। सारा इतनी खूबसूरत नहीं थी, मगर बाप की दौलत की वजह से बिगड़ गई थी। वो मुझसे और सोनिया से सीधे मुंह बात भी नहीं करती थी, सिर्फ अपने शौहर से खुशदिली से बात करती थी। वो हमको मुंह न लगाती। सारा के वालिद एक बड़े बिजनेसमैन थे। उनके कारोबार में बेटे के साथ साथ बेटी का भी हिस्सा मौजूद था और मुनाफा हर माह वो मारिया के अकाउंट में डाल देते थे। शायद इस बात का उस लड़की को गुरूर था। सारा की माँ भी वैसी ही थी। उसने शुरू ही से बच्चों को हॉस्टल में डाल दिया था। जब बच्चे छुट्टियों पर घर आते तो नौकर उनकी देखभाल करते। माँ और बाप दोनों के पास इतना टाइम नहीं होता था कि अपनी मसरूफियात से हटकर औलाद की तरबियत पर तवज्जो दें, उनको अदब व आदाब सिखाएं, जो ज़िंदगी गुजारने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, एक पुरसुकून और कामयाब ज़िंदगी के लिए। मगर सारा को शुरू ही से ऐसा माहौल मिला कि उसे रिश्तों का एहसास ही ना था। मैं बहुत परेशान थी कि कैसे बहू मिल गई है जो सारा दिन अपने कमरे का दरवाज़ा बंद रखती है, जो शौहर के सिवा किसी से बात तक करना पसंद नहीं करती। जब पड़ोस से कोई बहू को देखने की फरमाइश करता तो मुझे कहना पड़ता सो रही है। वो कहती कैसी बहू लेकर आई हो जो सारा दिन ही सोई रहती है।
اب مجھے اس مسئلے پر سوچنا تھا کہ کیسے گھر کا ماحول درست کروں۔ ایک ہی حل سمجھ میں آیا کہ کسی طرح پیار و محبت سے اس لڑکی کو راضی کروں۔ بیٹے سے کچھ کہنے کا مطلب تو گھر کی خوشیوں کو خراب کرنے کے برابر تھا۔ میں نے بہو کی فطرت کو سمجھنا شروع کیا۔ وہ جانوروں سے بہت پیار کرتی تھی، اپنی پالتو بلی کا بڑا خیال رکھتی تھی، پرندوں کو دانا ڈالتی، اگر کوئی فقیر گھر آ جاتا تو دوڑ کر جاتی، مدد ضرور کرتی، گویا اس کی فطرت اچھی تھی لیکن اچھی تربیت سے محروم تھی۔ جب انسان کسی کی فطرت کو جان لے، اس کا دل جیتنا آسان ہو جاتا ہے۔ وہ پیار کی بھوکی تھی۔ میں چونکہ ٹیچر تھی، بڑوں اور بچوں کو پہچان رکھتی تھی، میں نے اپنی بیٹی سونیا کے ذمہ لگا دیا کہ تم بھابھی کے قریب ہونے کی کوشش کرو، اس کی پالتو بلی کا بڑا خیال رکھو اور پیار کا اظہار کرو۔ تمہاری بھابھی اسی طرح پہلے پہل تمہاری جانب متوجہ ہوگی۔ وہ اپنی پالتو بلی اور طوطے وغیرہ مائکے سے لے آئی تھی۔ سونیا نے ان کا زیادہ خیال رکھنا شروع کر دیا۔ جب سارا اپنے کمرے سے نکل کر پالتو جانوروں کی دیکھ بھال کرنا چاہتی تھی، سونیا دوڑ کر اس کی طرف جاتی، اس کی مدد کرنے کی کوشش کرتی اور اس کے پالتو پرندوں اور بلی سے اظہار محبت کرتی۔ سارا رفتہ رفتہ میری بیٹی کے قریب ہوتی گئی اور اب وہ اس کے ساتھ دوستانہ انداز میں باتیں کرنے لگی۔ سچ ہے، انسان پیار اور اخلاص سے ہی کسی کا دل جیت سکتا ہے، شکوے شکایات سے ہرگز نہیں۔ بالآخر میری بیٹی سونیا کی محنت رنگ لائی اور وہ اپنی مغرور بھابھی سے دوستی کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ سونیا سارا سے کافی قریب ہو گئی، تب وہ اس کو اس کے کمرے سے نکال کر میرے کمرے تک لانے لگی۔ بہو مجھ سے دعا سلام کرنے لگی، نند سے باتیں کرتی تو مجھے بھی مخاطب کر لیتی۔ یہ دیکھ کر میں خوش ہو گئی، یہی تو میں چاہتی تھی کہ بہو ہمارے پاس آ کر بیٹھے۔ میرے دل کی گھٹن کم ہو گئی۔ سونیا بھی اپنے بھائی کی مصروفیات کے مطابق وقت نکالتی۔ میں نے بیٹے کو بھی اس کی بیوی کی شکایت نہ کی، اس بار کوئی بات منہ سے نہ نکالی کہ وہ سارا دن ہم سے کیسا سلوک رکھتی ہے۔ جانتی تھی کہ وہ اپنی بیوی کا بہت خیال کرتا ہے، اس کے ساتھ خوش رہتا تھا اور بیوی کے عشق میں مجھے بھی نظر انداز کر دیتا تھا۔ وہ بہن جو پہلے اس کی جان تھی، جس کے بغیر نوالا نہ توڑتا تھا، اب اس سے بات کیے ہفتہ ہفتہ گزر جاتا تھا۔ بیوی کو روزانہ آفس سے آنے کے بعد باہر لے جاتا، کسی اچھے ہوٹل میں کھانا کھلا کر لے آتا۔ میں ساس نہ بنی اور نہ اپنی بیٹی کو نند بننے دیا۔ بیٹی کو سمجھاتی کہ بیٹا فکر نہ کرو، بھابھی سے محبت کرو، اس سے محبت کرو گی تو بھائی کی محبت کو حاصل کر پاؤ گی، یہی میرا تجربہ کہتا ہے۔ جب چہیتی بیوی آ جاتی ہے، ماں اور بہنیں اگر صبر اور برداشت سے کام نہ لیں تو بیٹے اور بھائی کی زندگی سے نکل جاتی ہیں۔ میری بیٹی سمجھدار اور صبر والی تھی، جیسا میں کہتی کہا مانتی۔ ایک دن ایسا آیا کہ سارا مجھے ساس اور نند کی حیثیت دینے پر مجبور ہو گئی۔ وہ مجھے امی کہنے لگی۔ اب وہ ہر وقت ہمارے ساتھ رہنے لگی اور ہم کو اس کے ساتھ بات کرنے میں خوشی ہوتی تھی۔ ہم بالکل ایک ہی گھر کے فرد بن گئے تھے۔ بہو جہاں جاتی مجھے بتاتی اور کبھی کہتی کہ آپ بھی ساتھ چلیں۔ اس نے ادب و آداب سیکھنا شروع کر دیے، جبکہ پہلے وہ اگر کہیں جاتی ہم کو یہ بتانے کی بھی ضرورت محسوس نہیں کرتی تھی کہ گھر سے باہر جا رہی ہے۔ جب میں نے اس کے ساتھ اچھا سلوک رکھا، وہ مجھے اپنے دل کے قریب سمجھنے لگی۔ آخرکار اس نے اپنی زندگی کے پرانے دکھوں کے بارے میں بتایا۔ اس نے مجھے بتایا کہ مجھے بچپن سے جوانی تک اپنے گھر میں کبھی پیار نہیں ملا، روپے پیسے کی کمی نہ دیکھی لیکن محبت کو ترستی تھی۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ لوگوں کے ساتھ کیسا رویہ رکھتے ہیں اور رشتے کیا ہوتے ہیں۔ وہ اب اتنی اچھی ہو گئی تھی کہ ہر کام مجھ سے پوچھ کر کرتی تھی اور میرا بہت خیال رکھنے لگی تھی۔ اس کا رخ میری طرف ہو گیا، میرا کھویا ہوا بیٹا بھی دوبارہ مجھے مل گیا۔ وہ اب آفس سے آ کر پہلے کی طرح میرے کمرے میں بیٹھ جاتا، کچھ دیر باتیں کرتا، طبیعت پوچھتا، دوائیاں لانے کو کہتا، بہن سے کہتا امی کا بہت خیال رکھا کرو، وقت پر دوا کھلا دیا کرو۔ باہر کھانے کے لیے جاتے تو میرے لیے بھی پیک کرا کر لے آتے۔ سونیا کی شادی کی فکر بھی تھی۔ میرے کہنے پر بہو نے اس طرف توجہ دی اور اپنے شوہر کو بھی یاد دلانے لگی کہ تمہیں بہن کی شادی کرنی ہے۔ عمر نے ایک دو دوستوں سے بات کی اور پھر ایک دوست کے توسط سے ایک اچھے گھرانے میں میری بیٹی کی بات طے ہو گئی۔ لڑکا نیک اور خوبصورت تھا اور میرے بیٹے کے دوست کا بھانجا تھا۔ مختصر کنبہ یعنی ماں اور بیٹا تھے۔ لڑکے کا نام عاصم تھا۔ عاصم سے منگنی کے بعد میری بہو نے نند کے جہیز کی خریداری شروع کر دی۔ وہ اکثر سونیا کو بھی ساتھ لے جاتی، تبھی میرے بیٹے نے عزت سے بہن کو بیاہ دیا اور جہیز میں بھی ہر چیز تھی۔ بہن کی شادی میں کسی شے کی کمی نہ ہونے دی اور یہ سب میری بہو کی وجہ سے ہوا، جس نے نند کی شادی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ میں اور بہو گھر میں باقی رہ گئے۔ وہ کچن میں آ جاتی، کھانا پکاتے دیکھتی تو دلچسپی لیتی۔ یہ اس نے کئی طرح کے کھانے بنانے سیکھ لیے۔
اگرچہ ہمارے گھر میں نوکر موجود تھے لیکن کھانا میں خود پکاتی تھی، اسی لیے بہو نے بھی رفتہ رفتہ گھر کی ساری ذمہ داریاں سنبھال لیں۔ مجھے آرام نصیب ہو گیا۔ اب گھر اس کا تھا، میں تو بوڑھی ہو چکی تھی۔ ظاہر ہے میری عمر بھی کافی ہو چکی تھی، اسی لیے میں زیادہ تر اپنے کمرے میں رہتی تھی۔ سارا مکمل بدل گئی تھی، اس میں تکبر اور غرور نام کی کوئی چیز نہ رہی تھی۔ وہ ایک سمجھدار لڑکی بن گئی تھی۔ گھر میں سکون تھا اور وہ سلیقہ مند تھی۔ اس نے میری خدمت میں کوئی کسر نہ اٹھا رکھی۔ وہ بہت اچھی بہو بن گئی تھی جو ہر وقت میری خدمت کرتی رہتی تھی۔ میری تھوڑی سی توجہ اور پیار نے اسے بالکل بدل دیا تھا۔ وہ مجھے آرام کرنے کا کہتی اور خود سارے گھر کی دیکھ بھال کرتی، نوکروں سے کام کراتی اور مہمانوں کے ساتھ پیار اور عزت سے پیش آتی تھی۔ پڑوس سے عورتیں ملنے آتی، ان کو عزت سے بٹھاتی اور خوب کھلاتی پلاتی۔ یہ سب باتیں اس نے مجھے ہی سے سیکھی تھی۔ سارے لوگ اس کی تعریف کرتے کہ بہو ہو تو ایسی، خدا ہر کسی کو سارا جیسی بہو دے۔ ایک روز میری طبیعت زیادہ خراب ہو گئی۔ وہ ایسے روئی جیسے کہ میں اس کی ماں ہوں۔ میری بہو اپنے والدین کے گھر غیروں کی طرح بے سکون رہتی تھی۔ اب وہ اپنے گھر میں بہت سکون محسوس کرتی تھی، خاص طور پر میرے ساتھ۔ مجھ کو زکام بھی ہوتا تو فوراً اسپتال لے جاتی، پریشان ہو جاتی۔ میری بیٹی تو اپنے گھر آباد تھی، اس کی ساس غصے کی ذرا تیز تھی، لیکن میری بیٹی صبر والی تھی، اس نے مجھ سے تربیت لی تھی۔ وہاں ساس کا بھی دل جیت لیا، جس کی وجہ سے شوہر اس کی قدر کرنے لگا۔ جن دنوں میں بیمار تھی میری بہو مجھے اپنے ہاتھ سے پرہیزی کھانا کھلاتی تھی۔ کہتی تھی امی جان، سونیا تو اپنے گھر میں روز نہیں آ سکتی، میں ہی آپ کی بیٹی ہوں، دعا مانگتی رہتی ہوں، خدا کرے کہ آپ کو کچھ نہ ہو، ہم کو آپ کی بہت ضرورت ہے۔ اس کی یہ باتیں گویا مجھ بیمار کی زندگی بڑھا دیتی تھی۔ وہ ماں باپ سے ملنے بہت کم جاتی تھی۔ شادی کے 2 سال بعد اللہ نے سارا کو 2 بچوں سے نواز دیا۔ اب ہماری فیملی مکمل تھی۔ میں پوتے پوتی کو دیکھ دیکھ کر خوش ہوتی اور سوچتی کہ اب اگر آج میرے شوہر زندہ ہوتے تو اپنے خوشحال گھرانے کو دیکھ کر ان کا دل کتنا خوش ہوتا۔ میری بہو کو اپنا بچپن یاد آتا تھا، اسی لیے وہ اپنے بچوں پر بہت توجہ دیتی تھی۔ نوکروں کے حوالے کرنے کے بجائے بچوں کے سارے کام وہ خود اپنے ہاتھوں سے کرتی تھی۔ عمر تو پہلے ہی سارا سے پیار کرتا تھا، بچوں کی وجہ سے یہ پیار اور مضبوط ہو گیا۔ سونیا پہلے تو اپنے گھر میں خوش و خرم تھی، اچانک اس کے خاوند کی ملازمت چلی گئی اور اس کی زندگی میں رفتہ رفتہ پریشانیاں بڑھتی گئی۔ جب آتی بجھی بجھی اور پریشان ہوتی، تب سارا نے اس سے پوچھا کہ کیا پریشانی ہے، کچھ تو بتاؤ۔ پہلے تو سونیا نے کچھ نہ بتایا، لیکن ایک روز اپنی بھابھی کے اصرار پر بتا دیا کہ سال بھر سے شوہر بے روزگار ہے اور بچوں کے اخراجات پورے نہیں ہو رہے۔ ساس ملازمت کرنے کی بھی مجھے اجازت نہیں دیتی، ان کا کہنا تھا کہ میں تمہارے بچے نہیں سنبھال سکتی۔ سارا نے سونیا کے خاوند سے بات کی اور اسے اپنے والد سے کہہ کر ایک بہت اچھی ملازمت دلوا دی۔ ان کے گھر سے فاقے مٹ گئے اور دوبارہ خوشحالی اور سکون میسر آ گیا۔ میری بیٹی نے بھابھی کو دعائیں دی، کہتی تھی کہ امی جان، ہم بہت خوش قسمت ہیں کہ آپ نے ہماری تربیت اتنے اچھے انداز میں کی ہے۔ اگر آپ ہم کو صبر اور اچھے اخلاق کے بجائے دوسروں کے لڑائی جھگڑے اور لگائی بجھائی میں ڈال دیتی تو آج ہم بھی اس نفرت کی آگ میں جل چکے ہوتے۔ آپ کی اچھی تربیت نے آج ہماری زندگی کو اتنے پرسکون کر دیا ہے۔ بیٹی کی یہ بات سن کر میں نے اس سے کہا کہ دیکھو بیٹی، یہ سب ہم پر منحصر ہے کہ ہم اپنی زندگی کو کس طرح سے گزارتے ہیں۔ یہ زندگی اتنی آسان نہیں ہے، اسی لیے دوسرے انسانوں کے ساتھ اپنے سلوک اور رویے سے کسی کو نقصان پہنچانے کے بجائے ان کو خوشیاں دو تو غیر بھی اپنے ہو جاتے ہیں۔